औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले ज़िक्र करूँगा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जो वफ़ा परस्त एक तंज़ीम है, जो फ़लाही एक तंज़ीम है, और इस फ़लाही तंज़ीम के हवाले से जो गुज़िश्ता रमज़ान शरीफ में जो पहली रमज़ान से जो सिलसिला शुरू हुआ था, अब वो सिलसिला राशन की तक़सीम का वो सिलसिला अभी तक जारी है। अगरचा बताया जाता है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 इन दिनों माली बहरान का भी शिकार है, उन पर पाबंदियाँ भी हैं और उनके कारकुनान को भी लापता कर लिया जाता है और इसके साथ-साथ उनकी एक्टिविटीज़ पर भी पाबंदी है। अल्ताफ़ हुसैन साहब की मीडिया पर भी पाबंदी है, सियासत पर भी पाबंदी है, लेकिन उसके बावजूद भी वो गुज़िश्ता 10 सालों से जब से उन पर पाबंदी है, तो वो अपने लापता कारकुनान, असीर कारकुनान और शोधाओं के घरों तक हर रमज़ान शरीफ में राशन जो है वो ज़रूर पहुँचाते हैं। और इस मर्तबा भी अल्ताफ़ हुसैन साहब के अहकामात की रोशनी में उनके तमाम कारकुनान ने नामसाइद हालात के बावजूद, सख्तियों के बावजूद, पाबंदियों के बावजूद भी उस अमल को जारी रखा और तमाम उन असीर कारकुनान, उन लापता कारकुनान और शोधाओं के घरों तक राशन पहुँचाया। और ये आप देख सकते हैं तस्वीर में कि कोऑर्डिनेशन कमेटी के जो लोग हैं, वो मुसलसल पूरे एक 20 दिन से इस सिलसिले में मसरूफ़ अमल हैं। उसके बाद बादशाह कुछ है कि इन नामसाइल हालात के अंदर भी इन साथियों ने जिस तरीके से इसको काम को अरेंज किया, मतलब माली मुश्किलात, माशी मुश्किलात, दीगर परेशानियों के साथ साथ कोई भी दिन ऐसा नहीं आया, कोई ओकेजन ऐसा नहीं आया, कोई प्रोग्राम ऐसा नहीं आया कि तहरीकी साथियों ने उस प्रोग्राम को बरकरार ना रखा। और 17 सितंबर का प्रोग्राम हो, कायद की सालगिरह का हो, या 18 मार्च का हो, या अफ्तार पार्टी का हो, हर तरफ से तहरीकी साथियों ने हमेशा इन प्रोग्रामों को तरतीब दिया है। और आज भी ये बेहतरीन प्रोग्राम पेश करने में तरतीब देने में बहुत बहुत मुबारक तमाम सिक्योरिटी सेक्टर के तमाम साथियों को, और तमाम उन साथियों को भी जिन्होंने माली तौर के ऊपर मदद फरमाई, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करें, उनके भी इसमें बरकत अदा फरमाई। सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज करना चाहूँगा कि आज 48 साल हो गए तहरीकी जद्दोजहद के, वो 48 साल है जो तहरीकी जद्दोजहद तहरीकी कारकुनों ने शुरू करी। यानी 11 जून 1978 के बाद से कारकुनान आने शुरू हुए और उन्होंने जद्दोजहद शुरू करी। लेकिन इस बात को मद्देनजर रखिएगा, शायद आपको याद होगा कि ये देखिए तहरीक चलती थी पाकिस्तान नेशनल राजनीति मुल्कों के खिलाफ, तो कायदे तहरीक तो 1978 से नहीं एक्टिव है, बल्कि कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भुट्टियानी की तहरीक से उससे, यानी अगर अल्ताफ भाई को देखा जाए तो उसकी तो तकरीबन 56 ईयर से 55 सालों से अपनी कौम के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। और वो जद्दोजहद और ये सिलसिला जो है ईद तक जारी रहेगा। तो ये तमाम जो राशन है, ये वफ़ा परस्त साथियों ने अपने जो उनके अपने साथी हैं, उनके कोऑर्डिनेशन से और उनकी जो चंदा था, उस चंदे से जो ज़कात और खैरात के जो मामलात थे, उससे इन राशन का बंदोबस्त किया है और कोशिश की गई है कि तमाम उन लोगों तक ये पहुँचा दिया जाए जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के असीर कारकुनान हैं या गुमशुदा कारकुनान हैं, या फिर उसके बाद जो शोधाओं की फैमिलियां हैं जो अफोर्ड नहीं कर पा रही, तो उन तमाम लोगों तक पूरे मुल्क में कराची से लेकर कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, नवाब शाह, टंडो आदम, टंडो लियार, टंडो मोहम्मद खान, जड्डो और घोटकी और मीरपुर माथेलो, सरहद, ये तमाम इलाकों में बाकायदगी से राशन जो है पहुँचाया गया है वफ़ा परस्त फाउंडेशन की जानिब से। और ये तस्वीर जो है देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस मेहनत, किस जफ़ाकशी के साथ जो है
کارکنان نے پابندیوں کے باوجود اپنے جو خوف کا بت تھا اس کو توڑ کر الطاف حسین کے احکامات کی روشنی میں یہ لوگوں تک یہ راشن پہنچایا ہے۔ اچھا، اب میں ناظرین ذکر کروں گا کہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی جو اکلوتی صاحبزادی ہیں، 2 روز قبل ان کی سالگرہ کا بھی دن تھا، اور سالگرہ کے حوالے سے کچھ کوارڈینیشن جو رابطہ کمیٹی کے لوگ ہیں وہ ان کی طرف سے کچھ جو ہے وہ سالگرہ کا بندوبست کیا جا رہا تھا، لیکن الطاف حسین صاحب نے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے جو ایران پر جارحیت کی گئی ہے اور جو افسوسناک واقعات ہوئے ہیں جس میں اسکول کی بچیوں پر جو ہے ان کو شہید کیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو مسلسل ایران پر بمباریاں کی جا رہی ہیں، مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے اس افسوسناک واقعے کے بعد الطاف حسین صاحب نے اپنی اکلوتی صاحبزادی افضا الطاف کی سالگرہ جو ہے وہ سالگرہ منانے کا جو پروگرام تھا وہ پوسٹ پون کر دیا تھا، اور تمام جو وفا پرست ان کے ساتھی ہیں ان کو احکامات صادر فرمائے تھے کہ افضا الطاف کی سالگرہ منانے کے بجائے اس پر جو اخراجات آئیں گے سالگرہ پر، وہ تمام ساتھیوں کو جو شہداء ہیں یا جو اسیران ہیں یا جو شہید ہیں ان کے گھروں تک جو ہے وہ مزید راشن پہنچایا جائے اور ان کی مدد کی جائے۔ تو سالگرہ کی وہ جو تقریب تھی، وہ جو پورے سندھ میں یا تقریباً ملک بھر میں منائی جانی تھی، اور وہ ملتوی کر دی گئی تھی، اور آج متحدہ قومی موومنٹ کی جو کوارڈینیشن کمیٹی کے جو اہم رکن ہیں جناب نثار پنور صاحب، جو گزشتہ 72 دنوں سے لاپتہ ہیں، گمشدہ ہیں، ان کی بھی سالگرہ ہے، اور آج بھی بہت سے کارکنان کی جانب سے یہ خواہشات کا اظہار کیا گیا تھا کہ نثار پنور صاحب کی سالگرہ کا بھی اہتمام کیا جائے، لیکن اس حوالے سے بھی رابطہ کمیٹی نے اپنے کارکنان سے مشاورت کے بعد ان کی سالگرہ کا پروگرام بھی پوسٹ پون کر دیا، اور وہ پروگرام جو تھے وہ دعائیہ تقریب میں جو ہے وہ منتقل کر دیا ہے کہ دعا کی جائے کہ ایک تو ایران پر جو جارحیت کی جا رہی ہے اس میں جو شہید ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسیر کارکنان ہیں یا جو لاپتہ کارکنان ہیں اور ان کی بازیابی اللہ تعالیٰ عمل میں لائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نثار پنور صاحب ابھی تک گمشدہ ہیں ان کی فوری رہائی عمل میں آئی، ان کے صاحبزادے محسن پنور بھی ان کے ساتھ ہیں۔ تو نثار پنور صاحب کی بھی جو تقریب تھی سالگرہ کی وہ بھی پوسٹ پون کر دی گئی ہے۔ واضح رہے ناظرین کہ نثار پنور صاحب کو بھی 72 روز قبل ان کے بیٹے کے ساتھ ان کو گمشدہ کیا گیا تھا، اور اس حوالے سے سندھ ہائی کورٹ میں ان کے لیے پٹیشن بھی دائر کی گئی ہے، لیکن تاحال ان کا پتہ نہیں چل سکا ہے، اور اس کے لیے ابھی تک ایف آئی آر بھی درج نہیں کی گئی ہے۔ اچھا، اس سے قبل بھی انہیں جو ہے کوارڈینیشن کمیٹی کے رکن انور خان ترین کو بھی اور نثار پنور صاحب کو بھی 2 ماہ قبل اٹھایا گیا تھا، اور پھر انہیں بھی گمشدہ کیا گیا تھا، لیکن وہ 2 ماہ کی اسیری کے بعد ان کو ریلیز کر دیا گیا تھا، لیکن ایک ہفتے کے فوری بعد، ایک ہفتہ گزرنے کے بعد پھر نثار پنور صاحب کو اپنے بیٹے کے ہمراہ گمشدہ کر دیا گیا ہے، جو تاحال لاپتہ ہیں۔ تو تمام الطاف حسین صاحب کی جانب سے تمام وفا پرست کارکنان سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ نثار پنور اور محسن پنور کی بازیابی کے لیے فوری طور پر بازیابی کے لیے جو ہے دعائیں کریں، اور ان کی جو وکلا ہیں وہ عدالت سے بھی رجوع انہوں نے کیا ہوا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ 12 تاریخ کو کوئی جج صاحبان کوئی اہم فیصلہ ان کی رہائی کے حوالے سے کوئی اہم فیصلہ صادر فرمائیں گے۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔